बचपन में हादसे का शिकार हो गया। जान बच गई मगर बीनाई जाती रही। वो उम्र भर के लिए अंधा हो चुका था। लुई को पढ़ने का जुनून था। वो हादसे से कबल रोजाना किताबें पढ़ता था, लेकिन बीनाई के बाद इसके लिए ये मामूल जारी रखना मुमकिन नहीं था। वो अब पढ़ नहीं सकता था। वालिदैन अमीर थे। ये 1820 का जमाना था। फ्रांस के मुतमव्वल लोग उस दौर में मुलाजमीन की फौज रखते थे। मुलाजमीन उनका विजिटिंग कार्ड होते थे। ये लोग जब किसी से मुलाकात के लिए जाते थे तो उनका हरकारा बाआवाज बुलंद ऐलान करता था, हजरात, आप ड्यूक फिलिप से मिलिए। ये 2000 एकड़ जमीन, 3 महल्लात और 400 मुलाजमीन के मालिक हैं। हमारे साहिब की जमीन फलां जगह से शुरू होती है और फलां मुकाम तक जाती है, और इस जागीर में इतने बाड़े, इतने झीलें और इतने काने हैं, वगैरह वगैरह। तारुफ का ये स्टाइल उस दौर में कमोबेश दुनिया के तमाम ममालिक में था। ये रिवायत फ्रांस में भी मौजूद थी। वहां भी रईस मुलाजिम रखते थे और फ्रेंच मिरासी मुलाजमीन की तादाद को अपने रईस का तारुफ बनाते थे। लुई के वालिदैन इस कल्चर का हिस्सा थे। चुनाचे उन्होंने माजूर होते ही इसके लिए 2 ट्यूटर्स का बंदोबस्त कर दिया। ये ट्यूटर्स लुई को किताबें पढ़कर सुनाया करते थे, मगर बारिश और बर्फबारी के मौसम में जब ट्यूटर घर नहीं आ सकते थे तो लुई को कोफ्त होती थी और वो अपनी बेनूर आंखों के साथ सहन में दीवानावार चक्कर लगाता था। वो उस वक्त अपनी माजूरी को ज्यादा शिद्दत से महसूस करता था। वालदैन को इसकी बेचैनी बहुत परेशान करती थी, मगर उस दौर में माजूर लोगों के पास दूसरों के सहारे के सिवा कोई ऑप्शन नहीं था। लुई एक मुख्तलिफ बच्चा था। ये 1809 में पैदा हुआ, 1820 में अंधा हुआ। इसने 4 साल ट्यूटर्स के सहारे जिंदगी गुजारी और फिर इसने अंधेपन में रहकर पढ़ने का फैसला कर लिया। वो कोई ऐसा तरीका ऐजाद करना चाहता था जिसके जरिए वो बंद आंखों के बावजूद किताब पढ़ सके। लुई ने गौर शुरू किया तो इसे महसूस हुआ वो आंखों की कमी कान, नाक, हलक और हाथों से पूरी कर सकता है। नाक और हलक इंसान को पढ़ने में मदद नहीं दे सकते। इंसान लफ्ज़ों को सूंघ सकता है और ना ही चख सकता है। सूंघने और चखने की दोनों हिस्सों के बाद हाथ और कान 2 आलात बचते हैं। इंसान इन्हें भी इस्तेमाल कर सकता है। उस दौर में टेप रिकॉर्ड ऐजाद नहीं हुआ था, लिहाजा अंधों के लिए किताबें रिकॉर्ड नहीं हो सकती थीं। चुनाचे इंसानी उंगलियों के अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। लुई ने उंगलियों की पोरों को आंखें बनाने का फैसला कर लिया। इसने एक ऐसा टाइप राइटर ऐजाद करना शुरू कर दिया जो लफ्ज़ों को कागज़ पर उभार देता था और वो कागज़ पर उंगलियां फेर कर उभरे हुए लफ्ज़ पढ़ लेता था। लुई ने ये टाइप राइटर बनाने के लिए दिन रात काम किया। आप तसव्वुर कीजिए, आपकी आंखें ना हों, आप डबल रोटी को भी टटोल कर महसूस करते हों, लेकिन आप एक ऐसा तरीका ऐजाद करने में जुट जाएं जो पूरी दुनिया की तर्ज फिक्र बदल दे। ये कितना मुश्किल, ये कितना कठिन होगा। अल्लाह ताला ने लुई को इरादे की नेमत से नवाज रखा था। इसने वो ठान लिया, मैंने हर सूरत कामयाब होना है, और लुई बहरहाल कामयाब हो गया। इसने 1839 में एक ऐसा सिस्टम ऐजाद कर लिया जिसके जरिए दुनिया भर के अंधे किताबें पढ़ सकते थे। लुई ने यह सिस्टम ऐजाद करने के बाद बाकी जिंदगी इसकी तरवीज और फैलाव में लगा दी। वो ये सिस्टम लेकर पूरे यूरोप में गया। ये बादशाहों और सियासतदानों से मिला। इसने तालीमी माहिरीन के साथ मुज़ाकरात किए और इसने अवाम को भी समझाया। वो 1852 तक जिंदा रहा। वो जिंदगी की आखिरी सांस तक इस सिस्टम की इशाअत में लगा रहा, मगर बदकिस्मती से इसके इंतकाल तक यूरोप में ये निज़ाम कामयाब ना हो सका। लुई के इंतकाल के बाद यूरोप में अंधों के हकूक़ के लिए तहरीकें शुरू हुई और सिर्फ 2 बरसों में लुई का बनाया हुआ सिस्टम पूरे यूरोप में राइज हो गया। यूरोप के 14 मुल्कों ने तमाम बड़ी किताबें लुई के निज़ाम पर मुंतकिल करना शुरू कर दी। आज लुई का बनाया हुआ ब्रेल सिस्टम पूरी दुनिया में राइज है। दुनिया में हर साल ब्रेल पर हजारों किताबें शाया होती हैं। आप और मैं दोनों इस सिस्टम के बारे में जानते हैं, लेकिन हम में से बहुत कम लोग जानते होंगे ब्रेल सिस्टम को ब्रेल सिस्टम क्यों कहा जाता है। ये सिस्टम बनाने वाले के नाम से मशहूर है। लुई का पूरा नाम लुई ब्रेल था और दुनिया में जब भी कोई अंधा शख्स ब्रेल पर कोई हर्फ, कोई लफ्ज़ पढ़ता है तो वो बेइख्तियार लुई ब्रेल की कोशिशों का एतराफ़ करता है। वो ब्रेल की नेकियों में इजाफा करता है।
دنیا میں 20 ایسی ایجادات ہیں جنہیں ایجادات کی ماں قرار دیا جاتا ہے۔ یہ وہ ایجادات ہیں جنہوں نے آگے چل کر ایجادات کے ہزاروں بچوں کو جنم دیا۔ یہ بچے ہماری سماجی زندگی کا حصہ ہیں۔ ہم ان بچوں کے بغیر آرام دہ زندگی نہیں گزار سکتے۔ ان 20 ایجادات میں بریل بھی شامل ہے۔ بریل نے دنیا کو پہلی بار بتایا معذور بھی عام انسانوں کی طرح زندگی گزار سکتے ہیں۔ چنانچہ بریل کے بعد ایسی سینکڑوں چیزیں ایجاد ہوئیں جنہوں نے آگے چل کر معذوروں کی زندگی آسان بنا دی، اور لوئی بریل اس ٹرینڈ کا بانی تھا۔ لوئی نے بریل ایجاد کر کے دنیا کو یہ پیغام بھی دیا: ایجادات کی اصل ماں ضرورت ہوتی ہے۔ آپ دنیا میں ضرورت پیدا کریں، چیزیں خود بخود پیدا ہو جائیں گی۔ کاش ہم لوئی بریل کے اس نقطے کو سمجھ لیں۔ ہم یہ جان لیں دنیا کے تمام مسائل انسان کے لیے ہیں، اور یہ مسئلے انسان ہی نے حل کرنے ہیں۔ ہم یہ نقطہ جس دن جان جائیں گے، ہمارے 50% مسائل حل ہو جائیں گے۔ ملک میں اس کے بعد بے روزگاری رہے گی، جہالت رہے گی، اور نہ ہی بد امنی، بے چینی، لوڈ شیڈنگ اور ٹریفک کا شور۔ ہم پاکستانی بدقسمتی سے سینکڑوں مسائل کا شکار ہیں، مگر ہم یہ مسائل حل کرنے کی بجائے دوسروں کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں گلی میں گند ہم ڈالیں، گھر کا پانی ہم سڑک کی طرف نکال دیں، ہم سڑک پر اندھا دھند موٹر سائیکل چلائیں، ہم گاؤں میں ہسپتال بننے دیں اور نہ ہی ڈسپنسری، ہم اسکول بھی کھلنے نہ دیں، ہم اپنے جعلی ڈگری ہولڈر بھائی کو اسکول اور کالج میں ملازمت دلا دیں، ہم واپڈا کے کھمبے سے تار اتار لیں، ہم بلا ٹکٹ ٹرین میں سفر کریں، ہم سرکاری عمارتوں کے بلب چوری کر لیں، ہم معاشرے کے نالائق ترین شخص کو MP اور MNA منتخب کریں، اور ہم دن رات کبھی اسلام، کبھی پاکستانیت اور کبھی مشرقیت کی بنیاد پر دوسروں کو تکلیف دیں، مگر ریاست اس کے باوجود ہماری جان، مال اور عزت کی حفاظت کرے۔ یہ ہمیں صاف پانی بھی فراہم کرے، اعلیٰ تعلیم بھی، روزگار بھی، انصاف اور پاک صاف ماحول بھی۔ کیا یہ ممکن ہے؟ ملک کے 25 کروڑ لوگ جب روزانہ درخت کی شاخیں کاٹیں گے تو درخت کیسے سرسبز اور شاداب رہے گا؟ ملک کیسے آگے بڑھے گا؟ آپ لوئی بریل سے لے کر نیوٹن اور مادام کیوری سے لے کر آئنسٹائن تک دنیا کے تمام محسنوں کے پروفائل پڑھ لیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی یہ تمام لوگ اکیلے تھے، ان کے پیچھے کسی حکومت کا ہاتھ نہیں تھا، یہ تھے اور بس ان کی دیوانگی تھی، اور ان لوگوں نے آخر میں اپنے جیسے انسانوں کی زندگی سہل بنا دی۔ یہ لوگوں کی بے نور زندگی میں رنگ بھرتے چلے گئے۔ ہمارا معاشرہ بھی لاچار اور بیمار ہے۔ اس معاشرے کو بھی لوئی بریل جیسے لوگ چاہیے، ایسے لوگ جو بے بس لوگوں کا ہاتھ تھامیں اور زندگی کی بے نور گلیوں میں راستے ٹٹولنے والوں کو سکون اور کامیابی کی منزل مل جائے۔ دنیا میں 3 قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک وہ لوگ جو لوئی بریل کی طرح اپنی زندگی تیاگ کر دوسروں کے مستقبل روشن کرتے ہیں۔ 2 وہ لوگ ہوتے ہیں جو لوئی بریل جیسے لوگوں سے سیکھ کر دوسرے لوگوں کو سکھاتے ہیں۔ اور 3 ہمارے جیسے لوگ جو مرنے تک آسمان سے نصرت اترنے کا انتظار کرتے ہیں، جو غیبی امداد کے انتظار میں عمر کا سفر رائے گاہ کر دیتے ہیں۔ ہمارے معاشرے کو پہلی قسم کے لوگ درکار ہیں، وہ لوگ جو مسائل حل کرنے کے لیے اپنی جان لڑا دیں۔ اللہ تعالیٰ انسانوں کو برابر صلاحیتیں دیتا ہے۔ آپ دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں، آپ کو دن 24 گھنٹے، مہینہ 30 دنوں اور سال 365 دنوں کا ملے گا۔ آپ کو دنیا کے تمام انسانوں کے منہ پر 2 آنکھیں، 2 کان، 1 ناک اور بدن پر 2 ہاتھ اور 2 پاؤں ملیں گے۔ ہم سب برابر ہیں، بس دنیا کی چند قومیں اپنے ان 2 ہاتھوں، 2 آنکھوں، 2 کانوں اور 1 ناک کا استعمال سیکھ لیتی ہے، چنانچہ یہ آگے نکل جاتی ہے، جبکہ ہم لوگ ان کا استعمال نہیں جانتے۔ ہم اپنے سارے حواس، اپنی ساری صلاحیتیں کھانا کھانے اور واش روم جانے میں خرچ کر دیتے ہیں۔ ہم لوئی بریل کی طرح وقت کو وقت سمجھ کر استعمال نہیں کرتے، ہم اسے انسانوں کی فلاح پر نہیں لگاتے۔ میری آپ سے درخواست ہے، آپ لوئی بریل بنیں۔ آپ اندھا رہ کر دوسروں کے ٹکڑوں پر نہ پلیں، آپ معاشرے کے گداگر نہ بنیں، آپ معاشروں کا لیڈر بنیں، بالکل اس طرح جس طرح لوئی بریل نے بریل بنا کر دنیا بھر کے اندھوں کو انگلیوں پر آنکھیں لگا دی تھیں، جو خود اندھیروں میں بھٹکتا رہا، لیکن اس نے دوسروں کو علم کی روشن گلیوں میں اترنے کا راستہ دکھا دیا۔